یہ ہیں بدلو کی نشریات۔ ਬਾਹਰ ਨਜ਼ਾਰਾ ਸੋਹਣਾ ਸੋਹਣਾ, ਘਰ 'ਚ ਉਹੀ ਨਿੱਤ ਦਾ ਰੋਣਾ, ਐ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਨਾਲ ਕਦੀ ਕਦੀ ਵੱਖਰਿਆਂ ਸੌਣਾ, ਕੱਢ ਕੱਢ ਧਾਗਾ ਸੂਈ 'ਚ ਪਾਉਣਾ, ਅੱਕਣਾ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ام۔ अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आयशा ज़फ़र। बदलो के प्रोग्राम कॉफ़ी हाउस में आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर। नाज़रीन, शायरी मौजू एहसासात और जज्बात की अक्कासी का नाम है। एक शायर अपने इर्द गिर्द होने वाले वाक़यात को अपने मुशाहिदात की रोशनी में शायरी की फ़ॉर्म में रिप्रेजेंट करता है और वो अमर हो जाती है। आज हम बात करना चाहेंगे सिर्फ़ और सिर्फ शायरी पर कि शायरी क्या जो है वो खुदादाद सलाहियत है या ये कि वो सीखी जा सकती है, और शायरी किस तरह से हमारी ज़िंदगियों पर असर अंदाज होती है। इस सिलसिले में हमने दावत दी है अंजुम कुरैशी साहिबा को, जो कि एक शायरा हैं, लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि वो पंजाबी में भी शायरी करती हैं और अंग्रेज़ी में भी शायरी करती हैं। तो दोनों ज़बानों का वैसे तो बज़ाहिर कोई लिंक नहीं बनता, लेकिन एक लिंक है भी। इसी तरह से उनकी 5 किताबें जो हैं वो छाप चुकी हैं शायरी की। तो हम उनसे ये पूछेंगे कि वो शायरी को किस तरह से देखती हैं, और ख़ास तौर पर जो पंजाबी की शायरी है और ये जो एक सफ़र है उनकी शायरी का अंग्रेज़ी से पंजाबी का, उसको वो किस तरह से जो है वो बयान करती हैं। जी अंजुम साहिबा, खुश आमदीद हमारे प्रोग्राम में। थैंक यू सो मच। मेरा आपसे यही सवाल है कि आपने अंग्रेज़ी में शायरी शुरू की लेकिन आप पंजाबी पे आ गई, तो किस तरह से ये दोनों ज़बानों को और इसकी शायरी को आपने मैनेज किया? सबसे पहले तो मैं आई वुड लाइक टू थैंक कि मैं यहाँ पर आकर बहुत खुश हूँ। बड़ी अच्छी आज हम आई होप के बातें करेंगे, और आई होप कि मैं कुछ नया कह सकूँ, क्योंकि हम वही बातें हर वक्त हर मेरे इंटरव्यू में करते हैं जो, लेकिन हम अंग्रेज़ी शायरी जो है या पंजाबी शायरी, ये दोनों मैंने मतलब अपनी कोशिश से नहीं की। जब मुझे अंग्रेज़ी शायरी की आमद हो रही थी, आप समझ लें, तो तब मैं अंग्रेज़ी में कर रही थी। बीच बीच में तब भी कभी उर्दू में कुछ हो जाता था, बट नेवर इन पंजाबी। पंजाबी बहुत लेटर आकर 78 में अगर मैंने अंग्रेज़ी की शायरी शुरू करी है, तो आप समझें कि 98 में आकर जो है वो मैंने पंजाबी की शायरी शुरू करी। और मैंने जब पंजाबी की शायरी शुरू करी तो मुझे ये लगता है कि मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा वाज़े और खुल कर अपने जो फीलिंग्स हैं उनको एक्सप्रेस कर पाती हूँ पंजाबी में, जो कि इंग्लिश में भी कर पाती हूँ, लेकिन इसमें मज़ा भी आता है। क्या इसकी वजह ये तो नहीं है कि पंजाबी से आप फेमिलियर थी, आपकी एक नेटिव लैंग्वेज रही है, तो इस वजह से शायद आप नेटिव लैंग्वेज वाला तो बहुत बुरा हुआ जी, क्योंकि ऑल्दो बोथ माय पेरेंट्स आर फ्रॉम पंजाब, और उन्होंने पूरी ज़िंदगी हमारे सामने पंजाबी बोली, लेकिन उन्होंने सख्ती से, और भी हमारी जनरेशन के बच्चों के साथ ये हुआ था, उन्होंने हमें सख्ती से मना किया, मुझे और मेरे दोनों भाइयों को, कि आप सब ने पंजाबी नहीं बोली। अगर वो कभी हमें पंजाबी बोलता सुनते थे तो डांट पड़ती थी, क्योंकि उनका ये ख़्याल था, मेरी ख़ास तौर पर मेरी वालदा का, कि हमारे उर्दू का लहजा ख़राब ना हो जाए। तो वो बहुत कोशिश से हम तीनों बहन भाइयों को इंग्लिश में फ्लुएंट बनाना चाहती थी, जो कि उन्होंने बनाया, और इंग्लिश का एक्सप्रेशन हमारा जो है उसको वो बहुत सुपरलेटिव करवाना चाहती थी, जो उन्होंने किया। जी इलामा साहब, आप हमारे साथ हमेशा हर प्रोग्राम में मौजूद होते हैं, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि जो अंग्रेज़ी शायरी है उसमें आप भी पढ़ते रहते हैं, तो आप किस तरह से देखते हैं अंग्रेज़ी शायरी को और पंजाबी शायरी को? देखिए, अंग्रेज़ी शायरी के हवाले से मैं कुछ बहुत ज़्यादा गुफ्तगू नहीं कर सकता। हाँ, मैंने पढ़ा है, शैले को भी पढ़ा है, बायरन को पढ़ा है, कीट्स को पढ़ा है, वर्ड्सवर्थ को भी पढ़ा, और बहुत सारे उनकी ज़िंदगी के हवाले से, उनकी ज़िंदगी में जो वाक़यात बीते और उन वाक़यात ने उनकी ज़िंदगी पर क्या असरात मुरतब किए, ये सारी चीज़ें जो हैं हमारे सामने हैं। लेकिन उसमें ये है कि जब आप जिस आदमी ने यूरोप देखा है या जिस आदमी ने पहाड़ी इलाके देखे हैं, तो उनमें तो वो जब वर्ड्सवर्थ को पढ़ता है तो वो देखता है कि उसी तरह चश्मे बह रहे हैं, और वो सारा, या मासूम से जज्बात, जैसे वी आर 7, वो एक मासूम बच्ची जिसकी एक बहन जो है वो मर जाती है, वो साथ होते हैं, वो कहते हैं कि
اچھے ہو, وہ اٹس اے بیوٹیفل, بڑی انوسینٹ سی ایک پوئم ہے. اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آتی ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ جیسے ابھی محترمہ نے کہا, ہماری انجم قریشی صاحبہ نے, کہ یہ پنجابی میں اپنے آپ کو زیادہ ایکسپریس کر سکتی ہیں. اس کی وجہ ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو آپ کا ایک تاریخی شعور ہے, جو آپ کا, وہ آپ کی زمین کے ساتھ بندھا ہوا ہے. بالکل. آپ جتنی مرضی انگریزی پڑھ لیں, آپ جاپانی پڑھ لیں, آپ چینی پڑھ لیں, لیکن جو ایک نسل در نسل آپ کا تاریخی اجتماعی شعور آپ کے اندر موجود ہے, جیسے آپ کا ڈی این اے ہے, بالکل اسی طرح انسان کا جو اجتماعی شعور ہے جو ہے وہ اپنی زمین کے ساتھ بندھا ہوتا ہے, وہ اپنے کلچر کے ساتھ بندھا ہوتا ہے. تو اس طرح میرا خیال ہے انہوں نے بالکل ٹھیک بات کی ہے کہ پنجابی میں جس طرح یہ کھل کے اپنے جذبات کا اظہار کر سکتی ہیں, وہ دوسری زبان میں شاید نہیں کر سکتی. اور بجائے اس کے کہ ہم اس بات کو عائشہ صاحبہ بہت لمبا لے جائیں اور ان سے اپنا اور موضوع شاعری کے حوالے سے بات, کیوں نہ ان کی شاعری سن لی جائے. جی بالکل, آپ میرا ہمیں کچھ خیال ہے سنائیں. کہ ان سے درخواست کی جائے کہ کوئی ایک ایسی نظم پنجابی کی جو انہیں زیادہ پسند ہو, بالکل وہ ہمیں سنائیں. جی ہاں جی ضرور. جیسے کہا جاتا ہے کہ ماں کو اپنے سب بچے زیادہ ہی پسند, ہر ایک جتنا پسند ہوتا ہے, تو میرے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے جب کہیں جی آپ کی فیوریٹ کون سی ہے. ساری میری فیوریٹ ہیں کیونکہ وہ سارے میرے بچے ہیں. بہرحال ایک جی یہ میری کوئی ایک ایسی لاسٹ نظم کتاب ہے, اس کا نام ہے, ٹائٹل بھی اور نظم کا نام بھی, عنوان بھی, توپ دا نا بدنام. آ کے دکھ ونڈا لے ماہی, ڈگدے نو ہتھ پا لے ماہی, راتاں تو دن کالے ماہی, میری جیب تے چھالے ماہی, تریہاں ہور میں حالے ماہی, اندر لگی لام. واہ. نینا دے نے نین سہارے, ڈبدے تارن اے کھو کھارے, ٹیراں انہاں جوندیاں مارے, کون نہ اپنی جندڑی ہارے, واہ روز دے لارے نت ہلارے, کر دے چاٹے چرام. واہ. ہیٹھاں اتے سجے کھبے, گواچ کے ایتھے کوئی نہ لبے, رنگ رنگیلے ڈب کھڑبے, ہولے سفلے لوبی کبے, واہ میرے تیرے لاون سبے, روز نواں ایک ڈام. واہ واہ. باہر نظارہ سونا سونا, کارج اوہی نت دا رونا, اے نہیں ہونا او نہیں ہونا, نال کدی کدی وکھریاں سونا, کڈ کڈ دھاگا سوئی وچ پاਉਣਾ, اکنا سویرے شام. واہ. کنا چرے روگ لکایا, لارے لپیاں بڑا پکایا, ہنجواں کچھڑ درد چکایا, تانگ دا بوٹا جڑوں سکایا, ہجر دی اگ نے ساڑ مکایا, توپ دا نا بدنام. واہ. بہت خوب. اچھا, آپ کی شاعری کے جو ہیں موضوعات بہت ڈائیورس ہیں, لیکن خواتین سے متعلق جو مسائل ہیں اور ان کے جو معاملات ہیں اس پہ بھی آپ نے شاعری کی ہے, کچھ اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. ہاں, میں ریاکشن کے طور پر تو نہیں کہہ سکتے, لیکن کیونکہ میری اپنی ڈھب اور اپنی نیچر اس طرح کی ہے کہ میں ایسے بہت سے امپورٹنٹ لوگ جو میری زندگی میں رہے ہیں ان کو میں یہ منہ پہ کہہ چکی ہوں کہ چاہے میں سڑک پر آ جاؤں, میں نے آپ کو اپنے سر کے اوپر چڑھ کر ناچنے نہیں دینا. یہ جو عورت کا ایک سٹانس ہے, یہ اس کو بہت بہادر بناتا ہے اگر وہ یہ بات اپنے آپ پہلے اپنے طور پر اپنے آپ کو سمجھا لے کہ یہ میں ایسا کر سکتی ہوں. اور اگر یہ اگلے کے سمجھ میں آ جائے, جو آپ کے سامنے ہے وہ کوئی عورت بھی ہو سکتی ہے اور وہ کوئی آدمی بھی ہو سکتا ہے, تو وہ پھر آپ کو, جو کہ ہماری عورتوں کا المیہ ہے زیادہ کہ وہ دب کے رہنا اور سب کی ماننا, جو کہ شاید اتنی بری بات بھی نہیں ہے, لیکن اس میں کہیں ان کی جو اپنی مرضی ہے, کیونکہ وہ بھی ہر اور آدمی کی طرح, مرد کی طرح, دوسری عورت کی طرح ایک ہی زندگی سب لے کر آئے ہیں. تو ایک شخص تو اپنی زندگی جو وہ ایک لے کر آیا اپنی مرضی کی گزار رہا ہے, اور آپ جو ہیں وہ کسی اور کی مرضی کی گزار رہے ہیں, تو آپ کے پاس دو زندگیاں نہیں ہیں, آپ کے پاس بھی ایک ہی زندگی ہے, تو آپ کو اس کو اپنی مرضی سے گزارنے کا حق ہے. اچھا, آپ کی جو ایک نظم ہے اس کا نام ہے کی ہے میرا دوش. ہاں جی, اگر اس کی کچھ 2-4 لائنز آپ ہمیں سنائیں. ہاں جی, میں آپ کو وہ ضرور سنا دیتی ہوں. یہ کافی ویسے لمبی سی ہے, لیکن اس کے جو کچھ میرے فیوریٹ ورسز ہیں. کی ہے میرا دوش, جے میں کھوجاں اپنی ہوند, نہ ماراں کدی بھی روند. واہ.
ਕੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦੋਸ਼ ਮੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਭਾਂਬੜ ਮੱਚਦਾ, ਜੇ ਨਸ਼ਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਸੱਚ ਦਾ, ਜੇ ਮੈਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਡਰਦੀ, ਜੋ ਮਨ ਚਾਵੇ ਉਹ ਕਰਦੀ, ਜੇ ਦਿਲ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ, ਬਹੁਤਾ ਚਿਰ ਦੁਖੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ, ਕੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦੋਸ਼। ਵਾਹ। ਕੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦੋਸ਼ ਮੈਂ ਜੀ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਨਹੀਂ ਅੱਕਦੀ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਤੱਕਦੀ, ਜੇ ਅਨਹੋਣੀ ਜਿਹੀ ਹੋਣੀ, ਜੇ ਮੈਂ ਸੋਹਣੀ ਤੇ ਮਨਮੋਹਣੀ, ਕੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦੋਸ਼। ਵਾਹ। ਕੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦੋਸ਼ ਮੇਰੇ ਸਜਰੇ ਕਜਰੇ ਨੈਣ, ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ, ਨੀਲਾ ਰੰਗ ਤਨ ਉੱਤੇ ਫੱਬੇ, ਮੈਨੂੰ ਲੋਚਣ ਸਿੱਧੇ ਕੱਬੇ, ਵਾਹ। ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦੁਆਲੇ ਘੁੰਮਦੀ, ਮੇਰੀ ਲਿਟ ਮੇਰਾ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮਦੀ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੁਝ ਨਾ ਮੰਗਦੀ, ਜੇ ਮੈਂ ਉੱਚਾ ਹੱਸਦੀ ਖੰਗਦੀ, ਕੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦੋਸ਼। वाह, बहुत खूब। ਕੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦੋਸ਼ ਜੇ ਮੈਂ ਚੰਨ ਨਾਲ ਪੂਰੀ ਪੀਂਘਾਂ ਸੁਣਾਓ। ਪਾਈਆਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਬਦਲੀ ਮੰਜੀਆਂ ਡਾਈਆਂ, ਕੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦੋਸ਼ ਜੇ ਮੈਂ ਚੰਨ ਨਾਲ ਪੀਂਘਾਂ ਪਾਈਆਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਬਦਲੀ ਮੰਜੀਆਂ ਡਾਈਆਂ, ਜੇ ਰੱਬ ਨੇ ਸਵਾਨੀ ਬਣਾਇਆ, ਜੇ ਮੈਂ ਨੂੰਹ ਧੀ ਮਾँ अखवाया, की है मेरा दोष। जी, बहुत खूब। अच्छा, जिस तरह से आपने ये ख़वातीन के एहसासात, ये तो वाकई एक ख़ातून के एहसासात हैं और हम देखते हैं कि जो भी मसाइल हैं उनको आपने बड़ी अच्छी तरह से रिप्रेजेंट कर दिया, तो क्या आपने कुछ और जैसे आदमियों के भी शायद कोई मसाइल होते हैं और उनको ये शिकवा होता है कि उनकी जो शायरी है उनके बारे में जो मसाइल हैं वो हाईलाइट नहीं किए जाते, तो क्या आपने कभी ये नहीं सोचा कि उनको भी डिस्कस करना चाहिए शायरी में? आदमियों के मसाइल को नहीं, मेरा इस तरफ इसलिए भी ध्यान नहीं किया। उनका असल जो वो बात कहना चाहती हैं वो ये कहना चाहती हैं कि औरत और मर्द की तमीज़ के बगैर फ़र्द का इस समाज के अंदर या फ़र्द का इस ज़मीन पर जो फ़र्द को जो मामला जो है आज़ादी के हवाले से या एक्सप्रेशन के हवाले से जो है उन पर भी कभी आपने कोशिश की है? जी, मेरा इरादा होगा जब as soon as I'm done with ख़वातीन के मेरे ज़रा पूरे हो जाए पहले, फिर उसके बाद वो भी बातें होंगी। अच्छा, अब इसमें एक चीज़ जो मैं आयशा में इनसे पूछना चाहता था वो ये है कि चूँकि इन्होंने 20 साल पंजाबी शायरी से पहले 20 बरस तक अंग्रेज़ी शायरी करती रही हैं, तो मेरा सवाल इनसे ये है कि ये अंग्रेज़ी शायरी की तरफ क्यों मतवज्जा हुई। दूसरा सवाल मेरा ये है कि जो अंग्रेज़ी पोइट्री का ख़ास तौर पर क्लासिक अंग्रेज़ी पोइट्री का जो एक माहौल हमें नज़र आता है, जो एक मंजरनामा बनता है मुख्तलिफ शायरों के हवाले से, मतलब शैले, वर्ड्सवर्थ, कीट्स, ये एक अहद के लोग थे बिल्कुल, और इनका जो अहद है उस अहद का इंग्लैंड जो है वो हमें इनकी नज़में सुन के वो अहद भी हमारे सामने आ जाता है, वो तमाम मंजर जो है वो हमारे सामने आते हैं। तो इनसे मेरा ये सवाल है कि कैसे ये उस तरफ मतवज्जो हुई, और फिर ये कि इन्होंने उन सारे शायरों में बायरन समेत इन्हें कौन सा पसंद आता, कौन सा जो है वो इनका पसंदीदा रहा, और कोई एक आध अंग्रेज़ी की नज़म भी हमें अपनी कोई छोटी सी अगर ये सुना दें। बिल्कुल। अच्छा, क्योंकि जो शायरी या पोइट्री लिखने की जो पहली वारदात है वो क्लासरूम में हुई थी और इंग्लिश की क्लास हो रही थी, और उस दिन कुछ मौसम ज़रा थोड़ा, क्योंकि उधर शारजा दुबई में बादल कम ही आते थे, अब तो खैर उनके पास ऐसे हैं प्रोसेसेस हैं जिसके थ्रू वो आर्टिफिशियली भी ये सब कुछ मैनेज करते हैं, लेकिन तब ऐसा नहीं था। तो 78-79 में बादल आ जाना या बारिश हो जाना दुबई शारजा में एक बहुत रेयरिटी होती थी। तो बादल थे उस दिन और हम पूरी क्लास जो थी हम नहीं पढ़ाई करना चाह रहे थे, तो वो टीचर हमारी जो थी शी ऑलवेज वेंट विद द फ्लो ऑफ द क्लास, जैसा बच्चों की मर्ज़ी है वैसा करें। तो लेकिन उस दिन उनका पढ़ाई का ही दिल था, उस दिन उनको हमें ऑफ देने का या हमसे अंताक्षरी करवाने का दिल नहीं था। तो इसलिए उन्होंने, मैं क्योंकि सबसे ज़्यादा शोर मचा रही थी, तो उन्होंने मुझे कहा कि आप जाकर बच्चे पोएम लिख लो एक, और मेरा ये ख्याल है कि उन्होंने मुझे एक सख्त असाइनमेंट दी थी, क्योंकि उनको ये पता था कि ये आसानी से नहीं होगा, क्योंकि उससे पहले ना कभी मेरी उनसे पोइट्री लिखने के बारे में कोई बात हुई थी और ना कभी मैंने लिखी थी, लेकिन ख़ुद वो पोइट्री लिखा करती थी। तो बाकी क्लास को उन्होंने ऐसे लिखवाया एक, और क्लास के एंड में जब मैंने एक पोइम लिख ली तो मैंने अपनी कॉपी उनके आगे की, तो उन्होंने मुझे अभी भी उनके अल्फाज वो वाले याद हैं कि उन्होंने क्लास से कहा कि एंड क्लास डू यू नो शी हैज़ एक्चुअली कम अप विद अ पोएम। तो अंग्रेज़ी में लिखने की शुरुआत तो इस तरह से हुई है, क्योंकि इंग्लिश की क्लास में ये हुआ।
تو میرا دھیان اس وقت گیا بھی نہیں اردو کی طرف یا اور پنجابی کی طرف جو جا ہی نہیں سکتا تھا کیونکہ اس کو تو اس وقت ہم ایک کنسیڈریشن میں ہی نہیں تھی نا, وہ تھی جس کو ہمارے ذہن سے اور ہر طرف سے دور کیا گیا تھا. تو لہٰذا انگلش میں لکھنا میرے لیے اس وقت بہت نیچرل تھا کہ میں انگلش میں لکھوں, اور بہت سہولت سے اور بہت آرام سے جو ہے وہ انگلش میں ہی لکھ رہی تھی تب. لیکن وہ اپنی پرسنل چوائس بھی آپ سمجھ لیں یا سرکمسٹانس اس وقت ایسا تھا. لیکن جب میں نے پنجابی میں لکھا تو میں سب کو یہ بتاتی ہوں کہ جب میں نے پہلی نظم جو کہ 4 لائنر تھی پنجابی کی, اسی طرح مجھے آمد ہوئی اور میں نے لکھا, اور جب میں نے لکھ لیا تو مجھے اس کے ابھی بھی کئی, اب تو خیر نہیں, لیکن تب اس کے کئی 1-2 الفاظ ایسے تھے جو مجھے خود ان کی مطلب نہیں آتے تھے. اچھا. جو میں نے اس میں لکھے. تو لیکن اس کے بعد سے پھر وہ کہتے ہیں, میں کہتی ہوں جو نلکا کھل گیا تھا, ٹیوب ویل کھل جاتا ہے نا جیسے, مطلب میں ایک وقت میں 3 نظمیں لکھ رہی ہوتی تھی, یعنی ایک وقت میں, یعنی 3 بکس میرے سامنے ہوتی تھیں, اور جو ڈاؤن لوڈنگ ہو رہی ہوتی تھی تو مجھے ہوتا تھا کہ اچھا یہ اس والی پوئم کا پارٹ ہے, یہ اس والی کا, یہ اس والی کا. تو مجھے نہیں پتا کہ کہاں اتنی ساری پنجابی جو ہے وہ سٹورڈ تھی کسی جگہ. عائشہ آپ بتائیں آپ کو کون سا انگریزی شاعر پسند ہے؟ آج کل جو ہے وہ ایک انڈین ہیں, وہ مجھے پسند ہیں بہت زیادہ, روپی کور, انڈین جو ہے وہ نیشنل, بلکہ انڈین نیشنل شاید میں غلط کہہ رہی ہوں, لیکن مطلب کچھ اس طرح سے ان کی جو بھی نیشنلٹی ہے وہ میں بھول رہی ہوں, بٹ روپی کور کی نظمیں جو ہیں وہ آج کل میری فیوریٹ ہیں. اور وہ مجھے لگتا ہے کہ جو انسانی جذبات اور احساسات ہیں ان کو بہت اچھی طرح سے جو ہے وہ انگلش پوئٹری میں ریپرزینٹ کرتی ہیں, اور ویری سمپل اینڈ سم ہاؤ اسمال پوئمس, اور وہ پڑھ کے مجھے بڑا مزہ آتا ہے. یہ بہت پیاری اور معصوم سی نظم ہے اور میری بہت فیوریٹ ہے. اس کا نام ہے ہلاسا. خوشیاں آئیاں رنگ رنگلیاں, گدے پاندیاں ساریاں سکھیاں, سارے رنگاں دیاں چنیاں رنگا, انہاں ویڑے نو اگ لائی, رانگلے پاویاں والی منجی میں بھی چھاویں ڈائی, کالا چگا کیسری چنی پابو نال وٹائی, نواں پراندہ پوا کے اج میں ٹلی گت کرائی, تلے والی جُتی اتے پھمڑ ہے اقلال, تے خوشیاں دا نہیں کال. بہت ہی اچھی ڈسکرپشن ہے اس پوئم میں. ہاں جی, بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, امید ہے کہ آپ کو ہمارا پروگرام پسند آئے گا. اس کے ساتھ ہی ہم اجازت لیں گے آپ سے. جو بھی آپ کا فیڈ بیک ہو وہ ہمیں ضرور دیں. اگلے ہفتے آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. بدو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ.